अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। प्यारे रसूल की प्यारी सुनते चैनल में खुश आमदीद। आज हम आपके सामने प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का मुकम्मल तरीका जो एक मुख्तसर किताब से आपको बताएंगे। पहले भी प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का तरीका एक जामिया मुख्तसर ज़ादुल मुआद से आपको बताया गया है, लेकिन एक वीडियो हमने कहा ऐसी बनाई जाए जिसमें एक मुकम्मल नमाज का तरीका बताया जाए, क्योंकि उसमें रकू का तरीका, सजदे, तशहद का, क़याम का सारे अलग अलग और काफ़ी डिटेल से हैं, तो वो अलग अलग वीडियो है। तो एक वीडियो ऐसी बनाई जाए जिसमें एक मुकम्मल प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज का तरीका हो। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नमाज के तरीका के बयान में ये चंद मुख्तसर बातें हैं। मैंने चाहा कि हर मुसलमान मर्द और औरत की खिदमत में इन बातों को पेश कर दूं, ताकि इनसे वाकिफ़ होने वाला हर शख्स नमाज के बारे में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तदा करे। ये वजारत इस्लामी अमूर व औक़ाफ़ दावत व इरशाद मुमलकत सऊदी अरबिया की ये मकतबात में मस्जिद अल हराम और मस्जिद नबवी, उधर मकतबात में ये हाजी उधर जाते हैं जो हज वगैरह करने या उम्रा करने, उनको उधर तकसीम होती हैं। तो इससे ये अल शेख अब्दुल अज़ीज़ बिन अब्दुल्ला बिन बाज़ रहमतुल्लाह अलैह ने लिखी हुई है। तो मैंने कहा इसका आपको तारफ़ करवा दें। असल मकसद ये है कि एक मुस्नद उलमा की ये किताब है, ताकि लोगों को गुमराही हो, ताकि लोग आगाही हो, ताकि लोग गुमराही से बच सकें। तो हमारा मकसद, मैं एक अदना सा तालिब इल्म हूँ, हमारा मकसद एक मुस्नद उलमा की जो निचोड़ है अहादीस के मुताबिक वो अवामुन्नास तक पहुँचाया जाए। तो तहकीक करने का सबको हक हासिल है। अच्छा, अब हम शुरू करते हैं जी। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सही बुखारी की यह हदीस है कि तुम इस तरह नमाज पढ़ो जिस तरह मुझे नमाज पढ़ते देखा है। नमाजी अच्छी तरह वज़ू करे। अच्छी तरह वज़ू का मतलब यह है कि अल्लाह ताला ने जिस तरह वज़ू करने का हुक्म दिया है इसी तरह वज़ू किया जाए। अल्लाह सुब्हान व तआला का इरशाद है, तर्जुमा, ऐ ईमान वालो, जब तुम नमाज के लिए उठो तो अपने मुंह को और अपने हाथों को कोहनियों समेत धो लो और अपने सरों का मसा करो और अपने पाँव को टखनों समेत धो लो। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, वज़ू के बगैर कोई नमाज कबूल नहीं होती। नमाजी जहाँ कहीं भी हो अपने पूरे जिस्म के साथ किबला की तरफ अपना रुख कर ले और फ़र्ज या नफल जिस नमाज का भी इरादा है दिल से इस बात की नीयत करे। ज़बान से नमाज की नीयत ना करे, क्योंकि ज़बान से नीयत करना साबित नहीं प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से, बल्कि बिदअत है। इसलिए ज़बान से नीयत ना तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की है और ना ही आपके सहाबा इकराम रज़ी अल्लाहु अन्हुम ने। नमाजी अगर इमाम या अकेले नमाज पढ़ने वाला है तो अपने सामने सतरा रख ले। किबला की तरफ रुख करना नमाज के लिए शर्त है। अल्लाहु अकबर कहते हुए तकबीर तहरीमा कहे और अपनी निगाह सजदे की जगह पर रखे। तकबीर तहरीमा कहते वक्त अपने हाथों को मोहडों तक या कानों की लो तक उठाए। यानी कि कानों की लो तक भी प्यारे नबी से साबित है और कंधों तक भी।
अपने दोनों हाथों को सीने पर इस तरह रखे कि दायां हाथ बायां हाथ की हथेली, कलाई और बाजू पर हो, क्योंकि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ऐसा ही साबित है। इनके कलाई पर, हथेली पर और बाजू पर भी हो सकता है। और सीने पर रखना, सीने की मुख्तलिफ अहादीस हैं, उलमा इकराम ने जो निचोड़ निकाला है कि ये जो पसलियों का स्ट्रक्चर है, ये ऊपर से लेके नीचे तक ये पसलियाँ, ये सारा सीना है। इसके बाद नमाज के लिए मसनून है कि दवाए इस्तफ्ताह पढ़े। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से और भी दुआएं साबित हैं। एक दुआ का तर्जमा है, अल्लाह तू मेरे दरमियान और मेरे गुनाहों के दरमियान ऐसी दूरी कर दे जैसी दूरी तूने मशरक़ व मगरब के दरमियान की है। अल्लाह मुझे मेरे गुनाहों से इस तरह पाक व साफ़ कर दे जिस तरह सफ़ेद कपड़ा मैल कचैल से साफ़ किया जाता है। ए अल्लाह मुझे मेरे गुनाहों से पानी, बर्फ़ और ओलों से धो दे। और अगर चाहे तो इस दुआ की बजाय ये दुआ इस्तिफ्ताह पढ़े। ये भी दुआ पढ़ सकते हैं, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। इनके जो भी दुआएं साबित हैं वो आप पढ़ सकते हैं। इसका तर्जुमा है, अल्लाह तू पाक है अपनी हमद के साथ और तेरा नाम बरकत वाला है और तेरी शान बुलंद है और तेरी सिवा कोई माबूद नहीं, इनकी इबादत के लायक नहीं। और अगर इन दोनों दुआओं के अलावा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित कोई और दुआ है तो वो भी कोई हरज नहीं, बल्कि अफसल है कि कभी कोई दुआ पढ़ी जाए और कभी कोई। इसके बाद आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम पढ़कर सूरत फातिहा पढ़े, क्योंकि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है कि जिसने सूरत फातिहा नहीं पढ़ी इसकी नमाज नहीं। सूरत फातिहा के बाद जोहरी नमाजों में बुलंद आवाज़ से और सरी नमाजों में पस्त आवाज़ से आमीन कहे। फिर कुरान का जो हिस्सा याद हो इसमें से पढ़ ले। अहादीस में मुख्तलिफ सूरतें प्यारे नबी वसल्लम से साबित हैं, लेकिन कोई भी हिस्सा जो आपको याद है कुरान पाक वो आप पढ़ सकते हैं। फिर अल्लाह अकबर कहता हुआ और अपने हाथों को मोढ़ों तक या कानों की लो तक उठाता हुआ रकू करे। रकू में सर को पीठ की बराबरी में कर ले और हाथों को घुटनों पर इस तरह रखे कि उंगलियां फैली हुई हो। रकू इत्मीनान करे और ये दुआ पढ़े। यानी कि फिर जब रकू से एक दफ़ा तो पहली दफ़ा रफ़ा यदैन जब नमाज अपना क़याम में, और उसके बाद जब रकू में जाना है उस वक़्त रफ़ा यदैन कानों की लो तक या कंधों की लो तक, कानों की लो तक या कंधों तक। उसके बाद रकू इत्मीनान से करो और दुआ पढ़े, सुबहान रब्बियल अज़ीम, पाक है मेरा रब जो बड़ी अजमत वाला है। अफजल यह है कि ये दुआ 3 बार या इससे ज़्यादा बार दोहराए और इस दुआ के साथ ये दुआ पढ़ना भी मुस्तहिब है, सुबहानकल्लाहुम्मा बिहम्दिका अल्लाहुम्मा अग़फिरली। अल्लाह तू पाक है अपनी हमद के साथ, अल्लाह मुझे बख्श दे। नमाजी अगर इमाम या अकेला हो तो समी अल्लाहु लिमन हमीदा कहता हुआ अपने हाथों को मोढ़ों या कानों की लो तक उठाता हुआ रकू से सर उठाए और कोमा में ये दुआ पढ़े। इधर फिर जब खड़ा होना है क़याम की हालत में तो फिर रफ़ा यदैन कानों या कानों की लो तक या कंधों तक हाथ उठाए। दोनों तरीके साबित हैं। फिर रब्बाना वलकल हम्द हम्दन कसीरन तय्यबन मुबारकन फी, और भी आगे अरबी लिखी है, इसका तर्जुमा मैं बताता हूँ। ए हमारे रब तेरे लिए ही तारीफ़ है, बहुत ज़्यादा पकीज़ा और बाबरकत तारीफ़ आसमानों के बराबर, ज़मीन के बराबर और आसमान और ज़मीन के दरमियान जो कुछ है इसके बराबर, और जो कुछ तू इसके बाद चाहे इसके बराबर। नमाजी अगर मुक्तदी है तो रकू से सर उठाते वक्त सिर्फ रब्बाना व लकल हम्द आखिर तक कहे,
یمی سمی اللہ لمن حمیدہ نہ کہیں، کیونکہ وہ امام نے کہنا ہے۔ اور اگر نمازی خواہ امام ہو یا مقتدی یا اکیلا پڑھ رہا ہو تو درج ذیل دعا بھی پڑھ لے تو بہتر ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کا پڑھنا بھی ثابت ہے، یعنی کہ جو بھی دعائیں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہیں صحیح احادیث سے وہ پڑھ سکتے ہیں۔ اس کا ترجمہ: تو تعریف اور بزرگی والا ہے، سب سے سچی بات جو تیرے بندے نے کہی یہ ہے، اور ہم سب ہی تیرے بندے ہیں، اے اللہ جو تو عطا کرے اسے کوئی روکنے والا نہیں، اور جو تو روک لے اسے کوئی دینے والا نہیں، اور کسی مالدار کو اس کی مالداری تیرے عذاب سے بچا نہیں سکتی۔ مستحب ہے کہ نمازی رکوع کے بعد قوما میں اسی طرح اپنے ہاتھ سینے پر رکھ لے جس طرح رکوع سے پہلے حالت قیام میں رکھا تھا، کیونکہ وائل بن حجر اور سہیل بن سعد رضی اللہ تعالی عنہما کی روایات کردہ احادیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے یہ عمل کے ثابت ہونے پر دلالت کرتی ہیں۔ اللہ اکبر کہتا ہوا، یعنی کہ جب رکوع کے بعد قیام کی حالت میں ہونا ہے تو پھر بھی وہ اپنے ہاتھ، کیونکہ میں نے بھی ادھر حرم میں رہا ہوں تو دیکھا ہے کہ اماموں کو میں نے بھی، تو وہ رکوع کے بعد ہاتھوں کو جس طرح قیام کی حالت میں باندھتے ہیں اس طرح وہ باندھتے ہیں۔ تو پھر بعد میں نے بھی اس کی تحقیق کی اور بھی یہ بکس میں، یعنی کہ احادیث صحیحہ سے جس طرح آپ کو میں نے بتایا ہے کہ یہ بھی عمل ثابت ہے۔ تو کچھ علماء کرام میں اختلاف بھی ہے کہ چھوڑ بھی سکتے ہیں اور باندھ بھی سکتے ہیں، دونوں طریقے، تو مستحب ہے یعنی کہ اس طرح کی بات، لیکن تحقیق کا سب کو حق حاصل ہے۔ لیکن اصل میں یہ ہے کہ تحقیق کر کے پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت کے مطابق نماز کو ادا کیا جائے، اس میں الجھا نہ جائے بلکہ تحقیق کی جائے، اور پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت طیبہ کے مبارک طیبہ کے مطابق جو صحیح احادیث سے ثابت ہے اس طرح نماز پڑھی جائے۔ کیونکہ علماء کرام میں مختلف اختلافات بھی ہیں، کچھ وہ کہتے ہیں اس طرح بھی مسئلہ ہو سکتا ہے، کچھ کہہ رہے ہیں اس طرح بھی ہو سکتا ہے، اس طرح بھی کرنا ہے ثابت ہے، اس طرح بھی کرنا ثابت ہے، اس طرح بھی مستحب ہے، لیکن اچھا ہے کہ علم کو حاصل کیا جائے، تحقیق کی جائے۔ اچھا جی، پھر اللہ اکبر کہتا ہوا سجدے میں جائے، اور اگر ہو سکے تو ہاتھوں سے اپنے گھٹنوں کو زمین پر رکھے، لیکن اگر اس میں مشقت ہو تو گھٹنوں سے پہلے ہاتھوں کو زمین پر رکھے۔ سجدے میں دونوں پیر اور دونوں ہاتھ کی انگلیوں کو قبلہ رخ رکھے اور ہاتھوں کی انگلیوں کو باہم ملا کر پھیلا لے۔ سجدہ 7 اعضاء پر ہونا چاہیے: پیشانی، ناک سمیت دونوں ہاتھ، دونوں گھٹنے، دونوں پیر کی انگلیوں کا اندرونی حصہ، اور سجدے میں یہ دعا پڑھے: سبحان ربی الاعلی، پاک ہے میرا رب جو سب سے بلند ہے۔ اس دعا کو 3 بار پڑھے یا اس سے زیادہ بار کہنا مسنون ہے۔ اس دعا کے ساتھ یہ دعا پڑھنا بھی مستحب ہے: سبحانک اللہم ربنا و بحمدک اللہم اغفر لی۔ اے اللہ ہمارے رب، تو پاک ہے اپنی حمد کے ساتھ، اے اللہ مجھے بخش دے۔ سجدہ میں زیادہ سے زیادہ دعا کرے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے کہ رکوع میں تو رب پاک کی عظمت اور بڑائی بیان کرو، لیکن سجدہ میں زیادہ سے زیادہ دعا کرو، کیونکہ یہ حالت سجود اس بات کے زیادہ لائق ہے کہ تمہاری دعا قبول ہو جائے۔ نمازی کو چاہیے کہ وہ بحالت سجدہ اپنے رب سے دنیا اور آخرت کی بھلائی کا سوال کرے، خواہ فرض نماز پڑھ رہا ہو یا نفل۔
इसी तरह वो हालत सजदा में बाजुओं को पहलू से, पेट की रानों से और रानों को पिंडलियों से दूर रखे और कोहनियों को ज़मीन से उठाए रखे, क्योंकि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, सजदे इत्मीनान से करो, तुम में से कोई शख्स अपनी कोहनियों को कुत्ते की तरह ज़मीन पर ना बिछाए। अल्लाह अकबर कहता हुआ सजदे से सर उठाए और बाएं पैर को बिछा बिछाकर इसी पर बैठ जाए और दाएं पैर को खड़ा रखे और अपने हाथों को रानों और घुटनों पर रख ले और ये दुआ पढ़े, रब्बि ग़फ़िरली वरहमनी वहदिनी वरज़ुक़नी वाफ़िनी वजबुरनी। ए अल्लाह, ए मेरे रब, मुझे बख्श दे, मुझ पर रहम फरमा, मुझे हदायत दे, मुझे रोज़ी अता कर, मुझे आफ़ियत में रख, मेरे नुकसान पूरे फरमा। ये जलसा भी बिल्कुल इत्मीनान से करे। फिर अल्लाह अकबर कहता हुआ दूसरा सजदा करे और इसमें भी वही सब करे जो पहले सजदे में किया था। अल्लाह अकबर कहता हुआ सजदे से सर उठाए और जिस तरह दोनों सजदों के दरमियान बैठा था इसी तरह थोड़ी देर के लिए बैठ जाए। इस बैठक को जलसा इस्तराहत कहते हैं जो मुस्तहिब है, और अगर इसे छोड़ दे तो कोई हरज की बात नहीं। जलसा इस्तराहत में कोई जिक्र और दुआ नहीं है। फिर अगर दुश्वार ना हो तो अपने घुटनों पर वरना ज़मीन पर टेक लगाकर दूसरी रकत के लिए खड़ा हो जाए। खड़ा होने के बाद सूरत फातिहा, फातिहा के बाद कुरान का जो हिस्सा याद हो इसमें से पढ़े। फिर जिस तरह पहली रकत में किया ना दूसरी रकत में भी इसी तरह करे। अगर नमाज 2 रकत वाली है जैसे फजर, जुमा और ईदैन की नमाजें तो दूसरे सजदे से सर उठाने के बाद नमाजी तशहद में इस तरह बैठे कि इसका दायां पैर खड़ा हो और बायां पैर ज़मीन पर बिछा हो और दाएं हाथ को दाएं रान पर रखकर हाथ की उंगलियों को मोड़ ले, अलबत्ता शहादत की उंगली खुली रखे और इससे अल्लाह की वहदानियत की तरफ इशारा करे। और अगर दाएं हाथ की उंगलियों को मोड़ ले और अंगूठे को बीच वाली उंगली से मिलाकर हल्का बना ले और शहादत की उंगली से इशारा करे तो भी बेहतर है, क्योंकि दोनों ही तरीके नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से साबित हैं। बल्कि अफजल यह है कि कभी पहले तरीके पर अमल करे और कभी दूसरे तरीके पर, और बाएं हाथ को बाएं रान और घुटने पर रखे। फिर इस कायदा में तशहद पढ़े और वो ये है, अत्तहियातु लिल्लाहि वस्सलावातु वत्तय्यिबातु वस्सलामु अलैका अय्युहन नबिय्यु व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु, अस्सलामु अलैना व अला इबादिल्लाहिस सालिहीन, अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। तर्जुमा इसका, तमाम ज़बानी इबादतें और बदनी और माली इबादतें अल्लाह ही के लिए हैं। ए अल्लाह के नबी, आप पर सलामती नाज़िल हो और अल्लाह की रहमतें और बरकतें नाज़िल हो और सलामती नाज़िल हो हम पर और अल्लाह के नेक बंदों पर। मैं शहादत देता हूँ कि अल्लाह के अलावा कोई माबूद बरहक नहीं, और ये भी शहादत देता हूँ कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के बंदे और रसूल हैं। फिर ये दरूद पढ़े, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। तर्जुमा, ए अल्लाह तू रहमत नाज़िल फरमा प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आले मोहम्मद पर जिस तरह तूने रहमत फरमाई हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और आले इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर। बेशक तू लायक तारीफ और बुजुर्गी वाला है। और बरकत नाज़िल फरमा मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और आपकी आल पर जिस तरह तूने बरकत नाज़िल फरमाई हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम पर और आले इब्राहीम पर। बेशक तू लायक तारीफ और बुजुर्गी वाला है।
اس کے بعد 4 چیزوں سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرے اور یہ دعا پڑھے۔ دعائیں مختلف جو پیارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ثابت ہیں وہ پڑھ سکتے ہیں۔ یہ ایک دعا ہے، اس کا ترجمہ ہے: اللہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں جہنم کے عذاب سے اور قبر کے عذاب سے اور زندگی موت کے فتنے سے اور مسیحی دجال کے فتنے سے۔ پھر دنیا اور آخرت کی بلائی کی جو دعا چاہے کرے، اور اپنے والدین کے لیے یا ان کے علاوہ دیگر مسلمانوں کے لیے دعا کرے تو اس میں کوئی حرج نہیں، خواہ وہ فرض نماز میں ہو یا نفل نماز میں ہو، کیونکہ عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث میں سے جب نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے انہیں تشہد سکھایا تو فرمایا کہ پھر وہ اپنی پسندیدہ ترین دعا کا انتخاب کرے، اللہ تعالیٰ سے دعا کرے، اور ایک دوسری روایت کے الفاظ یہ ہیں کہ پھر اللہ سے جو سوال کرنا چاہے اس کا انتخاب کرے۔ اس حدیث میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد عام ہے اور ہر اس دعا کو شامل ہے جو بندے کے لیے دنیا اور آخرت میں مفید ہو۔ اس کے بعد السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہتا ہوا دائیں اور بائیں جانب سلام پھیرتے۔ اگر نماز 3 رکعت والی ہے جیسے کہ نماز مغرب، یا 4 رکعت والی ہے جیسے ظہر، عصر اور عشاء کی نمازیں، تو تشہد اور درود پاک پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہتا ہوا گھٹنوں پر ٹیک لگا کر کھڑا ہو جائے اور دونوں ہاتھوں کو موڈوں تک یا کانوں کی لو تک اٹھا کر پھر پہلے کی طرح اپنے دونوں ہاتھ سینے پر رکھ لے اور صرف سورۃ فاتحہ پڑھے، اور اگر کبھی کبھار ظہر کی تیسری اور چوتھی رکعت میں سورۃ فاتحہ کے بعد کوئی اور سورت بھی پڑھ لے تو کوئی حرج نہیں، کیونکہ ابو سعید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت کردہ حدیث نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس عمل کے ثابت ہونے پر دلالت کرتی ہے۔ پھر مغرب کی تیسری رکعت کے بعد اور ظہر، عصر اور عشاء کی چوتھی رکعت کے بعد وہی تشہد پڑھے جو 2 رکعت والی نماز کی کیفیت کے بیان میں گزر چکا ہے۔ پھر اپنے دائیں اور بائیں جانب سلام پھیر دے۔ سلام پھیرنے کے بعد 3 مرتبہ استغفر اللہ کہے، پھر یہ دعا پڑھے: اللہم انت السلام و منک السلام تبارکت یا ذا الجلال والاکرام۔ اے اللہ تو سلام ہے اور تیری ہی طرف سے سلامتی حاصل ہوتی ہے، تو برکت والا ہے، تو بابرکت ہے، اے عظمت اور جلال والے۔ امام ہونے کی صورت میں 3 مرتبہ استغفر اللہ اور مذکور دعا پڑھنے کے بعد اسے مقتدیوں کی طرف متوجہ ہونا چاہیے، پھر یہ دعا پڑھے۔ اس کا ترجمہ: اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اور اسی کی بادشاہت اور اسی کے لیے تعریف ہے، اور وہی ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ تعالیٰ جو تو عطا کرے اسے کوئی روکنے والا نہیں، اور جو تو روک لے اسے کوئی دینے والا نہیں، اور کسی مالدار کو اس کی مالداری تیرے عذاب سے بچا نہیں سکتی۔ اللہ کی توفیق کے بغیر کوئی طاقت و قوت کارگر نہیں، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور ہم صرف اسی کی عبادت کرتے ہیں۔ نعمت اور فضل اسی کا ہے اور اسی کے لیے عمدہ تعریف ہے۔ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، ہماری عبادت اسی کے لیے خالص ہے، اگرچہ کافروں کو ناگوار لگے۔ اس کے بعد 33 مرتبہ سبحان اللہ اور 33 مرتبہ الحمدللہ اور 33 مرتبہ اللہ اکبر کہے، اور 100 کی گنتی اس دعا سے پوری کرے: لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ لہ الملک و لہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر۔ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں، اسی کی بادشاہت ہے اور اسی کے لیے تعریف، اور وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اسی طرح ہر فرض نماز کے بعد آیت الکرسی، قل هو اللہ احد، قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس پڑھے۔ فجر اور مغرب کی نماز کے بعد ان تینوں صورتوں کا 3 بار پڑھنا مستحب ہے، کیونکہ اس کے بارے میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی احادیث میں ہے۔ واضح رہے کہ ان تمام اذکار کا پڑھنا سنت ہے، فرض نہیں۔ ہر مسلمان مرد و عورت کے لیے ظہر کی نماز سے پہلے 4 رکعت، ظہر کی نماز کے بعد 2 رکعت، مغرب کی نماز کے بعد 2 رکعت، عشاء کی نماز کے بعد 2 رکعت اور فجر کی نماز کے پہلے 2 رکعت سنت پڑھنا مشروع ہے۔ یہ کل 12 رکعتیں ہوئیں۔ ان کی سنن رواتب کہا جاتا ہے۔ سنن
رواتب کہا جاتا ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حالت ہجر و سفر میں ان کی پابندی کرتے تھے، حالت ہجر و قیام ان کی پابندی کرتے تھے، البتہ حالت سفر میں ان کو نہیں پڑھتے تھے، لیکن فجر کی سنت اور وتر ان دو نمازوں کو ہجر و سفر ہر حال میں پابندی فرماتے تھے۔ افضل یہ ہے کہ سنن رواتب اور وتر کو گھر میں پڑھا جائے، لیکن اگر کوئی مسجد میں پڑھتا ہے تو کوئی حرج نہیں، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے آدمی کی سب سے بہتر نماز اس کی گھر کی نماز ہے سوائے فرض نماز کے۔ ان 12 رکعت سنتوں کی پابندی دخول جنت کے اسباب میں سے ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ارشاد ہے جس نے دن اور رات میں 12 رکعت سنت پڑھا اللہ تعالیٰ اس کے لیے جنت میں محل تعمیر فرماتا ہے، صحیح مسلم کی یہ حدیث ہے۔ اور اگر عصر کی نماز سے پہلے 4 رکعت، مغرب کی نماز سے پہلے 2 رکعت اور عشاء کی نماز سے پہلے 2 رکعت پڑھ لے تو بہتر ہے، کیونکہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابتہ حدیث پر اس کی وضاحت ملتی ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی توفیق دینے والا ہے، اور اللہ کی رحمت اور سلامتی نازل ہو ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اور آپ کی آل پر اور اصحاب اجمعین پر اور تا قیامت آپ کی سچی پیروی کرنے والوں پر، آمین ثم آمین یا رب العالمین۔ الحمدللہ رب العالمین، والصلاة والسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔